नाज़रीन, एक बड़ी सियासी शख्सियत ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये आखिरी मिनट तक एक दूसरे के साथ रहेंगी, लेकिन ये आखिरी मिनट कब है, यही इंटरेस्टिंग बात है। क्या हुकूमत का आखिरी मिनट वाकई शुरू हुआ चाहता है? नाज़रीन, ये हकीकत क्या है, ये शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने कहा, उन्होंने कहा कि हम चोर दरवाजे से हुकूमत या इक़्तिदार में नहीं आएंगे। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई ऑफर्स दी जा रही हैं हुकूमत में आने की? ये कहानी क्या है, ये भी सबूतों के साथ शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, पंजाब में मैंने आपको खबर दी थी कि किसान और फिर उसके बाद मेडिकल अमला, फिर उसके बाद सरकारी मुलाजमीन, ये सारे के सारे सड़कों पे हैं। और आलिया हमज़ा ने एक बड़ा बयान दिया है। ये बयान क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में क्या करने जा रही है, ये तफसीलात भी शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले शाहिद खाकान अब्बासी साहब। शाहिद खाकान अब्बासी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी रहे, मुस्लिम लीग नून के साथ गहरा ताल्लुक़ है, सीनियर तरीन सियासतदान थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, फिर पार्टी छोड़ दी, अपनी पार्टी बना ली। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक इंटरव्यू में कहा कि जिस मुल्क में इलेक्शन चोरी कर लिया जाए उस मुल्क में सियासत तो दफन हो जाती है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतहाई सियानी जमात है, वो इतने बेवकूफ़ नहीं है कि वो हुकूमत का साथ छोड़ जाए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये आखिरी मिनट तक साथ रहेंगे, लेकिन ये जो आखिरी मिनट कब है, ये इंटरेस्टिंग जवाब होगा और हम सब मिलके इस आखिरी मिनट के इंतजार में। इट मीन्स दैट नाज़रीन कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैंने आपको बताया था कि हवाएं बदली बदली हैं, फ़िज़ाएं बदली बदली हैं। आप कुछ भी कर लें, जितना मर्जी प्रेशर डाल लें, लेकिन एट द एंड जो सियासतदान होता है, वोट और अवामी पजीराई, ये उसकी कमज़ोरी होती है। इसके बगैर सियासतदान ना ही तो फल फूल सकता है और ना ही खुश और खुशहाल रह सकता है। आप जितना मर्जी चोर रास्तों से, चोर दरवाज़ों से आप इक़्तिदार में आ जाएं, लेकिन जब तक अवामी राय आपके साथ नहीं होगी, अवामी हमायत आपके साथ नहीं होगी, तो आपका ये जो इक़्तिदार है ये आपको सूखा सूखा और मान दिखाई देगा, जैसे कि आजकल दे रहा है। राणा सनाउल्लाह साहब की बातों से भी लगता है कि पीटीआई वाले साढ़े नाल बह जान, हमारे साथ शामिल हो जाएं, नज़र आएँ, बातचीत करें, हम आगे बढ़ें ताकि पाकिस्तान में जमहूरियत फल फूल सके। नाज़रीन, मेरा भी एक मासूमाना सवाल है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 4 मरतबा इक़्तिदार में आई, चारों के चारों मरतबा ताकतवर लोग कहते हैं कि आप इदारे का नाम क्यों नहीं लेते, मेरी ज़ुबान फंस गई, यानी कि चारों की चारों मरतबा ये इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे सवार होके आए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे सवार होके आई, लेकिन ये दोनों पीटीआई को ये ताने देती हैं कि ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करती हैं। मेरे भाई, आप कहाँ से आए हो? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब लाहौर की सीट हार गए बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चलें जी मैं नहीं कहता, बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और मरीम नवाज साहिबा सीट हार गई, मियां शहबाज शरीफ साहब हार गए। ये पाकिस्तान की तारीख का अजीब तरीन इलेक्शन था, जिसमें जो इलेक्शन लड़ने वाला था वो जेल में बैठा हुआ था, लेकिन उसने जितने आज़ाद लोग थे उन सबको ये साबित किया कि ये सारे के सारे जेल में हैं और वही आज़ाद है इस मुल्क में। लेकिन हमने फिर देखा कि इलेक्शन का रिजल्ट, नतायज उस तब्दील कर लिए गए, खुलेआम धांधली हुई। नाज़रीन, मैंने तो खुद अपनी आंखों से देखा। और फिर उसके बाद नतायज तब्दील करने के बाद इक़्तिदार तब्दील कर लिया गया। डेमोक्रेसी की बात करते हैं, जमहूरियत की बात करते हैं, चलें अब चीज़ों को आगे ही लेके जाना है, तो कम अज़ कम जो मखसूस नशिस्तें जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ हैं, और वो तो उनको दे दें। आप तो वो भी उनको नहीं दे रहे। फिर उसके बाद अगर हम सेनेट की बात करें, केपी का इलेक्शन नहीं हुआ, और फिर अगर 26वीं यानी तरमीम की बात करें, इमरान खान के ऊपर 300 केसेस हैं, 290 केसेस में जमानतें हो गई बकौल सलमान सफदर इमरान खान के वकील के, लेकिन वो भी जेल में। वजह क्या है कि स्टेट इमरान खान के अगेंस्ट है, निज़ाम इमरान खान के अगेंस्ट है, ये सिस्टम इमरान खान के अगेंस्ट है, इसलिए वो जेल में। अदरवाइज इमरान खान कोई किसी करप्शन के केस में थोड़े जेल में, और ये अवाम ये जानती है। यही वजह है कि हालात ऐसे हैं कि मीडिया पे इतने अरबों खरबों का बजट लगाने के बावजूद भी आज इमरान खान लोगों के दिलों में ताबिंदा है, जिंदा है, तरोताज़ा है। अब हम आ जाते हैं नाज़रीन अगली खबर की जानिब। खबर ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है कि नहीं, कोई बातचीत नहीं हो रही। बैरिस्टर गौहर भी ये कह चुके हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत नहीं हो रही। फिर उसके बाद बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने कहा, उन्होंने कहा कि जी अगर आज़म स्वाति साहब की कोई मुलाकात हुई है तो वो उनकी पर्सनल मुलाकात है और इसको पार्टी ऑन नहीं करती, और अगर उनकी कोई डेवलपमेंट हो रही है, जब इस नतीजे पे हम पहुंच जाएंगे, जब कोई हतमी मुलाकात होगी, तो इमरान खान की मुशावरत से हम लोग आगे बढ़ेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा, सलमान अकरम राजा, उन्होंने कहा कि हम चोर दरवाजे से इक़्तिदार में नहीं आएंगे। अब मैं आपको खबर दे रहा हूँ नाज़रीन, ज़रा ये खबर जो है ना, ये दिल को थाम के सुनने वाली खबर ये है कि जितना मर्जी इनकार हो जाए, जितना मर्जी डिनाई हो जाए, पाकिस्तान में
اس وقت دو جو قوتیں ہیں وہی اصل طاقتیں ہیں. ایک جو سب سے بڑی طاقت ہے جس کے ساتھ عوام کھڑی ہے, جس کے ساتھ پاکستان کھڑا ہے, پاکستان کا عام ووٹر سپورٹر کھڑا ہے, وہ ہے عمران خان. اور جو دوسری جسے ہم اسٹیٹ کہتے ہیں وہ ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ, اور اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ سب سے آگے. ان دو قوتوں طاقتوں کے بغیر یہ نظام آگے نہیں بڑھ پائے گا, اور ایٹ دا اینڈ یہ دونوں ایک دوسرے کے قریب آئیں گی ہی آئیں گی, کیونکہ یہ یونیورسل لا ہے. اور اس چیز کی فکر کھائے جا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو کہ اگر یہ دونوں قریب آتی ہیں تو ہم کہاں جائیں گے. جیسا کہ مفتاح اسماعیل نے کہا, انہوں نے کہا کہ یہ ان کی آخری باری ہے, ان کو یہ کنفرم ہو گیا ہے, پتہ ہو گیا, اس لیے یہ بار بار جو ہے وہ بیلاروس جاتے ہیں تاکہ وہاں پہ جا کے اپنے لیے کوئی فیوچر کی منڈی تلاش کر لیں. یہ دوبارہ واپس نہیں آئیں گے. اب ناظرین, پنجاب میں آج کل جو ہیلتھ میڈکس الائنس والے ہیں وہ آج کل سراپا احتجاج ہیں. اس کی وجہ کیا ہے وہ بھی میں آپ کو تھوڑی سی بتا دیتا ہوں کہ جو رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں, جو بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں, جو دیہات کے جو چھوٹے گاؤں کے جو ہاسپٹل ہوتے ہیں, ان کو حکومت پنجاب پرائیویٹائز کرنے جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ میاں منشا صاحب کو دیے جا رہے ہیں یا اپنے کسی من پسند آدمی کو دیے جا رہے ہیں. ہماری وائی ڈی اے کے جو صدر ہیں ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے ہمیں یہی بتایا. انہوں نے کہا جی کہ کہانی یہی ہے کہ یہ اپنے من پسند جو کنٹریکٹرز ہیں ان کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے یہ پنجاب کی عوام کے ساتھ یہ ظلم کر رہے ہیں. اور اسی کو لے کے وائی ڈی اے اور جو الائیڈ ہیلتھ والے ہیں, اتحاد والے, الائنس والے ہیں, وہ آج کل ہار روڈ پہ, مار روڈ پہ انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ گندم جو ہے پاکستان میں ناظرین سرکاری ریٹ رکھا گیا 2900 روپے فی من, لیکن 2200 روپے فی من بک رہی ہے. اگر ہم مارکیٹ سے ایک پیزا لینے جائیں, پیزا آپ کھاتے ہیں, میں بھی کھاتا ہوں, سارے کھاتے ہیں, 2000 روپے کا ایک پیزا آتا ہے اور ایک من گندم کی قیمت ایک پیزا کے برابر ہے. اور کسان جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں اور وہ رو رہے ہیں کہ اس اپنی گندم کو لے کے. اور جو پاکستان کسان الائنس کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی احتجاج کی کال دی تھی. آج غالباً احتجاج ہے ان کا. یہ جو احتجاج ہو رہے ہیں لاہور مار روڈ پہ, اس پہ گزشتہ روز ملک احمد بچر جو کہ پی ٹی آئی کی جانب سے اپوزیشن لیڈر ہیں, اور عالیہ حمزہ, یہ وہاں پہ کل گئے اور ان لوگوں سے ملے. عالیہ حمزہ نے یہ کہا کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کا نام لیتے ہوئے انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ ڈاکٹر نہیں بن سکیں تو اب آپ اس کا بدلہ ڈاکٹرز کو اور ایم ایس کو سسپینڈ کر کے, ان کی تذلیل کر کے آپ نہیں لے سکتی. مریم نواز صاحبہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا. ناظرین, پنجاب میں حالات آہستہ آہستہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتے جا رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا تھا پہلے تو احتجاج کی اجازت ہی نہیں تھی, اب جب لوگ نکل آئے ہیں, پیرامیڈیکل سٹاف نکل آیا ہے, ٹیچرز نکل آئے ہیں, سرکاری ملازمین آ رہے ہیں, کسان آ رہے ہیں, پھر اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا پریشر ہے, پھر پیپلز پارٹی آپ سے ناراض ہے. اٹ مینز دیٹ یہ سارے فیکٹرز شاہد کا کان عباسی کی اس بات کے ساتھ جوڑ لیں کہ آخری منٹ جو ہے اس وقت تک پیپلز پارٹی اور نون لیگ ساتھ ہیں, لیکن یہ آخری منٹ کب ہے؟ یہ آخری منٹ ناظرین ہوا چاہتا ہے. اور میں آپ کو یہ کنفرم سورسز کی خبر دے رہا ہوں کہ جو پی ٹی آئی امریکی وفد سے نہیں ملی, اس کے پیچھے بھی ایک بڑی کہانی تھی, اور وہ کہانی جڑی ہوئی ہے اقتدار کی تبدیلی کے ساتھ. ناظرین, اگلے پروگرام میں ثبوتوں کے ساتھ مزید انفارمیشن لے کے حاضر ہوں گے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ مرچ مسالہ کم لگائیں, خبریں آپ تک پوری پہنچائیں. کئی لوگوں کو اعتراض ہے کہ جی آپ خبریں دے دیتے ہیں, سارا سچ بول دیتے ہیں. ناظرین, تو ہم نے سچ بولنے کا الحمدللہ علم اٹھا رکھا ہے اور آخری سانس تک سچ بول لیں گے, اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں امن, استحکام اور اکنامکل ریفارمز اور بہتری آئے تاکہ عام عوام کے مسائل حل ہو سکیں, بے روزگاری ختم ہو سکے. اگر آپ کو ہمارے پروگرام میں کچھ بھی اچھا یا برا لگے تو کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں. اللہ حافظ.